बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। 7 दिसंबर 2025 इतवार का दिन। नाज़रीन किराम, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी ने पेशावर में एक जलसा किया है। इस जलसे में जो तकारीर हैं, उन्होंने एक नए दौर का आगाज़ कर दिया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बमुकाबला मुक़्तदरा। आज जो स्टेटमेंट्स दी गई हैं, आज जो बयानात दिए गए हैं, और बिलखुसूस शाहिद खटक का जो बयान है जिसमें उन्होंने वही अल्फाज इस्तेमाल किए जिन अल्फाज के खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला सुहेल आफरीदी के लिए इस्तेमाल होने पर बात हो रही थी, एग्जैक्टली उन्हीं अल्फाज का इस्तेमाल करके आज बहुत सी चीज़ें जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक स्टेप आगे ले गई है। अब ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इस्टेब्लिशमेंट का मैच है, ये कहाँ पर जाकर रुकेगा, तकारीर क्या हुई है, इसके अंदर से नतीजा क्या निकल रहा है, मैं सारी डिटेल्स एक एक करके आपके सामने रखता हूं। और जितने लोग हैं, सब ने आकर कोई ना कोई ऐसी बात ज़रूर की है जो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली डायरेक्टर जनरल ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी ऑन फ्राइडे, उसका जवाब कहा जा रहा है कि उसका जवाब दिया गया है। तो अब जवाबुल जवाब का सिलसिला शुरू हो चुका है। ऑन दी अदर हैंड, खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत जो है उसने 9 मई के मुकदमात ख़त्म करने की बात की, तो फेडरल कैबिनेट ने 100 से ज़ायद PTI रहनुमाओं के नाम ECL में डालने की बात कर दी। तो मैच जो है वो सिर्फ बातों तक नहीं बल्कि प्रैक्टिकली भी इक़दामात जो है वो उठ रहे हैं और प्रैक्टिकली भी मैच जो है वो आगे बढ़ रहा है। तो इस चीज़ को भी हमें इग्नोर नहीं करना। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक ज़रूर कर दें। कॉमेंट सेक्शन में राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे मेरी ये दरख्वास्त है कि चैनल को भी लाजमी सब्सक्राइब कर लें। अच्छा नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस जलसे में जो तकारीर हुई है, उनसे पहले जो कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक बड़ी नपी तुली प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर हमें जो एक टेक अवे मिला वो ये था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुक़्तदरा के साथ, या फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर जो एक सेन लीडरशिप है जो बहुत सी चीज़ों को अफ़ाम तफ़हीम से हल करना चाहती है, कल की प्रेसर जो है उसने ये वाज़े कर दिया था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फुल फ्लेज कन्फ्रंटेशन की तरफ नहीं जाएगी। आज भी सुहेल आफरीदी जो है उन्होंने DG ISPR का जो जवाब दिया वो बड़े ही मुनफरिद अंदाज में दिया, और अनएक्सपेक्टेडली बहुत से लोग जो हैं वो शायद एक्सपेक्ट जारहाना अंदाज कर रहे हो। अलबत्ता इसके अलावा जो बाकी लोग हैं जो बारी बारी आकर मुख्तलिफ लोगों ने खिताब किया, उसमें ज़रूर एग्रेशन था। लेकिन सुहेल आफरीदी की जो तकरीर है, और यहीं से हम असल नुक्ता पकड़ेंगे कि असल में ये गेम जो है ये कहाँ पर जाएगी और ये मैच जो है ये कहाँ पर जाकर रुकेगा। इकबाल आफरीदी जो है उन्होंने कहा कि सरकारी मुलाजिम होते हुए आप कैसे एक साबिक वजीर आजम को ललकार रहे हैं। इमरान खान 25 करोड़ अवाम का नुमाइंदा है, आप पहले अवाम में जाकर काउंसलर तो बनो, फिर आपको पता चल जाएगा कि इमरान खान कौन है। फिर शफी जान जो कि खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नमेंट के मुशीर हैं बराए इत्तलात, उन्होंने स्टेटमेंट दी कि इमरान खान इस मुल्क की इंश्योरेंस पॉलिसी है। आपने सुहेल आफरीदी के खिलाफ जो अल्फाज इस्तेमाल किए उस पर आपको माफ़ी मांगना होगी और हम आपसे माफ़ी मंगवाएंगे। फिर जुनेद अकबर जो है जो कि खैबर पख्तूनख्वा में PTI के सदर हैं, उन्होंने ये स्टेटमेंट दी, और मैं आपको की टेक अवेज बता रहा हूँ। फिर हम तज्जिए पर और आगे अब क्या होने जा रहा है उस पर आते हैं, और सुहेल आफरीदी की स्पीच जो है वो किस तरह से वन स्टेप फॉरवर्ड नहीं बल्कि वन स्टेप बैकवर्ड थी, और क्या ये बेहतर डायरेक्शन में चीज़ें जा रही हैं, इसे भी हमने डिस्कस करना है। जुनेद अकबर ने कहा कि आपकी नस्लें ख़त्म हो जाएंगी लेकिन इमरान खान का नाम रहेगा। आप जो भी बयानियाँ बनाने की कोशिश करेंगे वो बयानियाँ आपके मुंह पर मार दिया जाएगा। अच्छा, फिर जो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन के लोग हैं वो भी आए हुए थे। मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर ने कहा कि कामयाब जलसा जो है वो इस बात की निशानदही है कि इमरान खान को किसी मुक़्तदरा के हुक्म पर दिलों से नहीं निकाला जा सकता। ये मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर ने कहा। फिर अल्लामा राजा नासिर अब्बास जो है उन्होंने कहा कि हमारा मुकाबला जो है वो ज़हनी मरीज़ों से है। DG ISPR ने तमाम बातें दुरुस्त की हैं, लेकिन इमरान खान के नाम की जगह उन डाकुओं का नाम लिखा जाए, ये अंदर से हारे हुए लोग हैं। यानी बाकी ये सब कुछ फिट बैठता है, लेकिन ये इमरान खान पर नहीं बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सियासी मुखालिफिन पर फिट बैठता है। ये कहना था अल्लामा राजा नासिर अब्बास का। अच्छा, शाहिद खटक जो है MNA है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जज्बाती नौजवान हैं, उन्होंने बड़ा जज्बाती खिताब किया, और फिर जो लफ्ज़ कहा जा रहा है कि खैबर पख्तूनख्वा के CM के लिए एक मुहावरे के अंदर इस्तेमाल किया गया, वही जो एक सर्टन लफ्ज़ है वो शाहिद खटक ने इस्तेमाल किया है।
لیکن شاہد خٹک نے وہ استعمال مقتدرہ کے لیے نہیں بلکہ وفاقی حکومت کے 2 وزراء کے لیے کیا ہے۔ یہ کہتے ہیں کہ بھئی ہم حقیقی طور پر آپ کو بتا دیتے ہیں، انہوں نے DGISPR کو مخاطب کیا اور کہا کہ ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ اصل میں پالتو، وہ لفظ بھی آگے میں I don't want to repeat that، کہ وہ پالتو کون ہے۔ جلسے میں بیٹھی عوام جو ہے وہ اس کے اوپر بڑا ہوا، انہیں بڑا اس کے اوپر شور ہوا۔ پھر انہوں نے کہا کہ بھائی عطا تارڑ جو ہے اور خواجہ آصف جو ہے، یہ وہ 2، پھر انہوں نے وہی الفاظ استعمال کیے جن کے اوپر تنقید ہو رہی تھی، اور وہ خواجہ آصف اور عطا تارڑ کے لیے انہوں نے استعمال کیے۔ سو آئی تھنک کہ یہ بھی ایک بڑا امپورٹنٹ سٹیپ ہے، بڑی امپورٹنٹ چیز ہے۔ اس سے آپ کو یہ سمجھ لگ جائے گی کم از کم کہ بہت کچھ جو ہے وہ سائملٹینیسلی چل رہا ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کے اندر بھی جو سرٹن لوگ ہیں وہ بڑا اگریسو جانا چاہ رہے ہیں۔ لیکن یوں لگ رہا ہے سہیل آفریدی کی تقریر سے، اور اس تقریر سے پہلے ہمیں خیبر پختونخوا کی اور PTI کی لیڈرشپ جو ہے اس کی کل کی پریس کانفرنس میں یہ بات پتہ چل گئی تھی۔ اچھا، اب جو سہیل آفریدی ہیں انہوں نے کہا کہ بھائی یہ باتیں جو ہیں یہ جعلی سینیٹرز کو تو زیب دیتی ہیں، جعلی وزراء کو تو زیب دیتی ہیں، آپ کا بڑا بہترین ادارہ ہے، اس ادارے کے ترجمان کو، اسپوکس پرسن کو یہ باتیں زیب نہیں دیتی ہیں، آپ کو اس طرح سے بات نہیں کرنا چاہیے تھی۔ اچھا، دس از اے ویری ڈفرنٹ کائنڈ آف ٹون وچ اے لاٹ آف پیپل ور ایکسپیکٹنگ سہیل آفریدی سے۔ اس کی نسبت سہیل آفریدی نے بڑی ڈفرنٹ ٹون جو ہے وہ استعمال کیا ہے۔ البتہ اگریسو باتیں ضرور ہوئی ہیں۔ پھر انہوں نے امن و امان پر بات کی کہ امن و امان میں سیریس نہیں ہے، ہم لوگ 21 سال سے آپریشن ہے اور ابھی تک معاملہ حل نہیں ہو رہا، تو بھائی آپ پالیسی چینج کریں، ایک نئی پالیسی بنائیں۔ پھر اس کے ساتھ انہوں نے گورننس پر بات کی کہ ہمیں کہا جاتا ہے کہ آپ گورننس کا خیال نہیں رکھتے، تو پھر انہوں نے پشاور کے لیے ایک پیکج جو ہے اربوں روپے کا، اس کا اعلان کیا کہ یہاں پر فلائی اوورز بنیں گے، انڈر پاسز بنیں گے، اسپتال بنیں گے۔ سہیل آفریدی نے پشاور کے لوگوں کے لیے بھی اعلان کیا۔ پھر اس سب کے اندر سہیل آفریدی جو ہیں انہوں نے کہا کہ میں اقبال کا شاہین ہوں، کوے اگر مجھے چونچ ماریں گے تو ہم اپنی پرواز اونچی کر دیں گے، ہم سیاسی کووں سے ڈریں گے نہیں اور ہم ان کے لیول پر نہیں اتریں گے، یعنی ہم اپنی پرواز جو ہے اسے اوپر رکھیں گے اور ہم اب جواب نہیں دیں گے۔ ایگزیکٹلی ان ون وے اور انادر وہی بات جو کل کہا گیا کہ ہم اینٹ کا جواب پتھر سے نہیں دیں گے، اور ہم چاہتے ہیں کہ معاملات افہام و تفہیم سے حل ہوں۔ لیکن اس کے ساتھ ہی ساتھ ناظرین کرام، سہیل آفریدی جو ہیں انہوں نے کہا کہ اس کی یہ کیا ifs and buts آپ کرتے ہیں، آپ عمران احمد خان نیازی کا نام کیوں نہیں لیتے۔ پھر اس کے ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کہا کہ بھائی جہاں جہاں تم لوگ جا کر بوٹ پالش کرتے ہو وہاں وہ لوگ بیرون ملک عمران خان کو سلیوٹ مارتے ہیں، یہ سہیل آفریدی نے کہا۔ پھر کہتے ہیں کہ اور لوگوں نے ڈی چوک کے جب نعرے لگائے تو پھر وہاں پر سہیل آفریدی نے کہا کہ ڈی چوک کا ارمان جو ہے وہ بھی ہم انشاءاللہ بہت جلد پورا کریں گے۔ اچھا، پھر ایون جنید اکبر جو ہیں انہوں نے کہا کہ مجھے بڑا شکوہ ہے کہ یہ جلسہ ہم پشاور میں کر رہے ہیں، یہ ہمیں پنڈی میں کرنا چاہیے تھا، ڈائریکٹ آنسر کے طور پر۔ بٹ آئی تھنک کہ پاکستان تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ ہے انکلوڈنگ سہیل آفریدی، دے تھنک کہ اس جگہ پر، جس جگہ پر یہ حالات آ چکے ہیں، یہاں سے کنفرنٹیشن کو آگے لے کر جانا بہتر نہیں ہوگا، مومنٹم بلڈ کرتے رہنا ہے، پولیٹیکل جو معاملہ ہے اسے آگے بڑھانا ہے، اور اسی لیے زیادہ تر جو تنقید کا محور ہے وہ وفاقی حکومت رہی، وزراء رہے، وہ لوگ جو PTI کے خلاف گورنمنٹ کے لوگ پریس کانفرنسز کرتے ہیں ان کی پریس کانفرنسز رہی، جیسے شاہد خٹک ہیں، انہوں نے بھی جواب جو ہے یا پھر وہ لفظ جو ہے جواباً استعمال انہوں نے بھی خواجہ آصف اور عطا تارڑ کے لیے کیا۔ البتہ اس سے بھی ٹیمپریچر تو بڑھے گا، لیکن جو ایک سرٹن لیول کی کنفرنٹیشن ہے بٹوین PTI اینڈ دی انسٹیٹیوشن، یوں لگ رہا ہے کہ PTI ابھی اسے فار دا ٹائم بینگ ہی صحیح لیکن اوائڈ کرتی ہوئی ہمیں نظر آ رہی ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔